अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कमरान। आप देख रहे हैं मेरा चैनल बारा जमजम रिएक्शन। वेलकम टू बैक मेरे चैनल पे। आज का वीडियो है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की। वीडियो का टॉपिक है सिया ने उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु की गुस्ताखी की। चलिए देखते हैं वीडियो में क्या बताते हैं। बात की तस्दीक करते हैं कि उस्मान बिन अफान गज़वा उहद में भाग गए थे। फरार जुमला फरार है। फरार वही ना, अरबी लफ्ज़ को तर्जुमा क्या करूं यार अरबी लफ्ज़ में भाग। अच्छा फरार अरबी लफ्ज़ को तर्जुमा क्या करूं? नहीं आप फरार ही कहते तो फरार भाग नहीं होगा ना, भाग गए थे, तशरीफ ले गए थे। हाँ जी तशरीफ ले गए। तशरीफ लिखा ही नहीं, तशरीफ कुछ दुश्मनों की तरफ की थी। उन्होंने नहीं लिखा, मैं कुरान में बताऊंगा तशरीफ दुश्मनों की तरफ की थी। इबारत पढ़ दे, इबारत पढ़ दे। वो पढ़ रहा हूं। उन्होंने कहा, जब उन्होंने पूछा ना कि हजरत में एहतजाज वो भाग गए थे, तशरीफ दुश्मनों की तरफ की थी, ये गलत बात है। मैं कुरान से पढ़ाता हूं। यार ये किसको कह रहे हैं यार, ये कैसा आदमी है यार। सही बुखारी में ही आता है कि अहले मिस्र में से एक शख्स मदीना शरीफ आता है हज के मौका पर, मक्के या मदीने में, और वो कहता है कि जी तुम में जो कोई बड़ा शेख है मेरी मुलाकात उनसे करवाओ असहाब में से। तो लोग एक शख्सियत की तरफ इशारा करते हैं, अब्दुल्ला बिन उमर की तरफ। तो वो अब्दुल्ला बिन उमर से कहता है कि हज़रत मुझे ये बताइए, ये सही बुखारी में 2-3 जगह पे ये हदीस मौजूद है। सूरह आल इमरान की तफसीर में भी लेके आए हैं इमाम बुखारी, ग़ज़वा उहद वाले चैप्टर में भी लेके आए हैं, हज़रत उस्मान गनी के फ़ज़ाइल वाले चैप्टर में भी लेके आए हैं। तो सही बुखारी के अल्फाज हैं कि अब्दुल्ला बिन उमर से वो शख्स कहता है कि हज़रत ये बताएं कि क्या ग़ज़वा उहद के दिन हज़रत उस्मान जो है वो मैदान जंग छोड़कर भाग गए थे? अब्दुल्ला बिन उमर ने फरमाया हाँ ऐसा ही था। उसने कहा कि हज़रत उस्मान ग़ज़वा बदर में भी मौजूद नहीं थे? तो अब्दुल्ला बिन उमर ने फरमाया हाँ ऐसा ही था। और फिर पूछा कि जिन असहाब ने दरख्त के नीचे रसूलुल्लाह की बैत की जिसमें सूरह फतह नाजिल हुई, असहाब शजरा जिनके बारे में सही मुस्लिम में हदीस है कि मुझे अल्लाह से उम्मीद है जिन्होंने दरख्त के नीचे मेरी बैत की जहन्नम की आग उन्हें नहीं छुएगी। तो हज़रत उस्मान जो है वो असहाब शजरा में भी शामिल नहीं थे, वहाँ पर भी मौजूद नहीं थे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैत से वो महरूम रहे। तो अब्दुल्ला बिन उमर ने फरमाया हाँ हज़रत उस्मान वहाँ पे भी मौजूद नहीं थे। बस ये 3 बातें उसने सुनी तो उसने नारा लगाया अल्लाहु अकबर। चूँकि वो अहले मिस्र में से था और अहले मिस्र हज़रत उस्मान की पॉलिसीज़ की वजह से नालां तो थे ही, अब उनको इल्मी दलील भी मिल गई नाराज़ होने की। तो वो जब पीठ फेर के वहाँ से जाने लगा तो अब्दुल्ला बिन उमर ने उसको कहा कि रुक जा, पहले मेरे को फकी तो ले जा, तू मेरा भी जवाब सुन ले ना। वो अरबी के अल्फाज ऐसे ही, उसका मतलब ये फकी ले जा और ये जाके मिस्र वालों को दे देना मेरी तरफ से, इन 3 बातों के जवाब में। फिर उन्होंने कहा कि रहा मसला इस बात का जो तुमने पूछा कि उहद के दिन हज़रत उस्मान भाग गए थे मैदान जंग से, तो कुरान हकीम में अल्लाह ने उनकी ये गलती मुआफ़ कर दी है। और फिर उन्होंने सूरह आल इमरान की आयत नंबर जो 152 में आया ना, वलक़द आफ़ा अन्कुम, बेशक अल्लाह तुम्हें मुआफ़ कर चुका। एक ये आगे चल के फिर एक और आयत आएगी इसी कॉन्टेक्स्ट के अंदर, वो आयत भी उन्होंने तिलावत की और उन्होंने कहा कि चूँकि अल्लाह ताला ने अब मुआफ़ कर दिया है, लिहाजा अब तुम्हें इस मामले में कोई हर्जा सराई करने की ज़रूरत नहीं है। ये आयत भी मैं आपको बता देता हूँ। हाँ, आयत नंबर है 155, वलक़द आफ़ल्लाहु अन्हुम, बेशक अल्लाह ताला मुआफ़ कर चुका है उन्हें। जितने लोग थे, वो सिर्फ हज़रत उस्मान को सिंगल आउट करना गलत है, और लोग भी थे। तो चूंकि ये तो होगी मुआफ़ी। फिर उन्होंने कहा तूने बदर के बारे में पूछा कि बदर में हज़रत उस्मान शामिल नहीं थे, तो उसकी वजह यह थी कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इजाज़त की वजह से शामिल नहीं हुए थे, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बेटी थी सय्यदा रुक़ैया सलामुल्लाहि अलैहा, वो हज़रत उस्मान के अक़द में थी और वो उस वक्त सख्त बीमार थी। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान को उनकी तीमारदारी के लिए हुक्म दिया कि तुम मैदान जंग में ना हो, तुम अपनी बीवी की देखभाल करो, तीमारदारी करो। और फिर
بخاری کے الفاظ ہیں، عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عثمان کو باوجود اس کے کہ وہ غزوہ بدر میں شامل نہیں تھے بدری اصحاب میں شمار کیا، حتیٰ کہ جب مال غنیمت بانٹنے کی باری آئی تو حضرت عثمان کو بھی مال غنیمت میں سے حصہ دیا، حالانکہ وہ جنگ میں نہیں تھے، تاکہ یہ چیز انشور ہو جائے کہ وہ بدری اصحاب میں سے۔ ظاہر ہے صحابہ بدر کی تو ایک فضیلت ہے، تو حتیٰ کہ صحیح بخاری میں آتا ہے کہ حضرت جبرائیل حضور کے پاس آئے، انہوں نے کہا یا رسول اللہ آپ کے اصحاب میں جو فضیلت ہے وہ کس اعتبار سے ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ سب سے زیادہ فضیلت ہے اصحاب بدر کی، اس کے بعد اصحاب احد کی۔ تو جبرائیل کہنے لگے یا رسول اللہ ہم فرشتوں میں بھی سب سے افضل فرشتے وہ ہیں جو بدر میں آپ کے ساتھ شامل ہوئے ہیں، اور اس کے بعد وہ جو احد میں شامل ہوئے ہیں۔ صلاۃ بر محمد وآل محمد اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، یعنی حضور کی نسبت ہے الحمدللہ۔ تو انہوں نے کہا کہ عبداللہ بن عمر نے اس کے جواب میں کہا کہ بھئی وہ تو بدری اصحاب میں شامل ہیں۔ رہا تیسرا مسئلہ ہے جو تم نے کہا کہ صلح حدیبیہ کے موقع پر اصحاب شجرہ میں وہ شامل نہیں تھے، تو واللہ اس دن عثمان سے زیادہ معزز شخص ہی کوئی نہیں تھا، کیونکہ حضور علیہ السلام نے انہیں اپنا سفیر بنا کے اہل مکہ کی طرف بھیجا تھا، اور جب عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قتل کی افواہ مشہور ہو گئی تو حضور نے جو موت پہ بیعت لی تھی عثمان کے لیے تو لی تھی، وہ سب سے زیادہ معزز تھا اس دن، اور حضرت عثمان وہاں پہ موجود نہیں تھے، تو حضور نے اپنا دایاں ہاتھ بلند کر کے کہا کہ یہ عثمان کا ہاتھ ہے، اور اپنے بائیں ہاتھ پہ مارتے ہوئے کہا کہ میں اس کی بیعت بھی لیتا ہوں۔ اچھا آپ دیکھیں حضور نے ساتھ ساتھ وہ ایشوز سارے کل کیے ہیں جس کی وجہ سے کوئی بعد میں تان کر سکتا تھا۔ اصحاب بدر میں شمار کیا تو مال غنیمت میں بھی حصہ دیا تاکہ وہم نکل جائے۔ یہاں پر بھی اصحاب شجرہ میں وہ شامل نہیں تھے، لیکن یہ چیز لوگ بھول گئے کہ اصحاب شجرہ کی جو بیعت موت پہ ہوئی تھی وہ حضرت عثمان کے قتل کے بدلے کے لیے ہوئی تھی۔ جس شخص کے قتل کے بدلے کے لیے بیعت لی جا رہی ہوتی ہے تو وہ تو سب سے زیادہ معزز ہوتا ہے، کیونکہ بیعت اس کی وجہ سے ہو رئی ہے۔ پھر بھی حضور نے کیا کہا کہ عثمان موجود نہیں ہے، یہ ہاتھ عثمان کا ہاتھ ہے اور میں اس کی بیعت لیتا ہوں۔ تو حضور نے اپنے ہاتھ کو حضرت عثمان کا ہاتھ قرار دے کے ان کی بیعت لی۔ یہ تینوں فضائل حضرت عثمان کے بیان کر کے ان تینوں اعتراضات کے جواب میں حضرت عبداللہ بن عمر نے اس مصری شخص سے کہا کہ جانا اور اہل مصر کو یہ بھی ساتھ دے دینا، یعنی یہ پھکی ہوئی لہجہ جسدا کوئی علمی آزما خراب ہوئے تو انہوں پھکی ہوئی دیں کہ اگر وہ حضرت عثمان کے اوپر کوئی تان کرے۔ انجینئر محمد علی احمد صاحب نے بتایا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں ایک شیعہ شخص نے گستاخی کی کہ انہوں نے کہا میں جنگ کے دور میں بھاگ گئے تھے جنگ کو چھوڑ کے، تو محمد علی مرزا صاحب نے بتایا کہ اللہ نے ایک اپنی آیت میں بولا ہے کہ جتنے ان سب کی ساری گناہ معاف کر دی جاتی ہے، جو لوگ تھے ان کی ساری گناہ معاف کر دی جاتی ہے۔ تو جانے کے لیے ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ ہم انجینئر محمد علی مرزا صاحب کی ویڈیو کے اوپر ریئیکشن دیں تو ہم نے اپنا واٹس ایپ نمبر ڈسکرپشن میں دے دیا ہے، آپ باہر جا کے چیک آؤٹ کر سکتے ہیں اور شیئر کر سکتے ہیں ویڈیو۔ تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویڈیو انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا ویڈیو میں بہت اچھے طریقے سے سمجھا ہے کہ آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، اپنے دوستوں کے ہاں لائک کریں اور کمنٹ میں بتائیں کہ آپ چاہتے ہیں انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا ویڈیو پہ ریئیکشن دے تو وہ بھی بتائیں۔ میں اپنا واٹس ایپ نمبر ڈسکرپشن میں مینشن کر دوں گا، اس پر جا کر آپ چیک آؤٹ کریے اور ویڈیو بھی شیئر کر سکتے ہیں یا ویڈیو کا لنک بھی شیئر کر سکتے ہیں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔